अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुहदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर अचन खास खबरन पे। जम्मू कश्मीर मज इंतखाब अमल मज अन इलेक्शन कमीशन किस हद इख्तियारस मज कुन इलाकस मज इंतखाब अमल मज अन ब्रोह हालातन हुंद जायज़े हुन सठा जरूरी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। दफा 370 खत्म करने सहित जम्मू कश्मीर मज भारत आवाज मजीद मजबूत खसूसी दर्जे किस लिबादस मज लूकन सहित सियासी इस्तेसाल राम माधव। तो जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस कहर जारी 499 नव केस ब्रोह कुन 9 लूकन हुंद मौत मरन वाले लूकन हुंद तादाद 317। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नरन ये जम्मू कश्मीर मज असम्बली इलेक्शन अमल मज अन्नुक इशार दितमुत तत इलेक्शन कमीशन तरफ दिन आमतिस बयानस हवाले प्रेस बयान जारी करना आमुत या दौरान वन आव ज इलेक्शन अमल मज अन्नस हवाले ऐलान करुन कानूनी एतबार इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया किस हद इख्तियारस मज ये जन इलेक्शन कमीशन तरफ वन आव ज कुन इलाकस मज इंतखाब अमल मज अन्न ब्रोह हालातन हुंद जायज़े हुन सठा जरूरी युत जन ज्यादा खोत ज्यादा लूक इंतखाबन मज हिस्से निन। यपर यह बयान ब्रोह कुन यन पत मुख्तलिफ हल्कों पे वन इलेक्शन कमीशन के प्रेस बयान सम कथ हज चेनवन दिन इन वलिस वक्तस मज हे जम्मू कश्मीर मज असम्बली इंतखाबन हवाले हतमी फैसले सपद। जम्मू कश्मीर हुंद खसूसी दर्जे खत्म सपदन पत ये मुख्तलिफ सियासी जमातों तरफ सियासी एजेंडाज तहत अमे हवाले बयानबाजी करने तत भारतीय जनता पार्टी हिंद कौमी जनरल सेक्रेटरी राम माधवन वोनमुत ज दफा 370 खत्म सपदन सहित जम्मू कश्मीर मज भारत आवाज मजीद मजबूत सपजम ये जन तमो वोन ज खसूसी दर्जे किस लिबादस मज आज ताम जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन सहित इस्तेहसाल सपदमुत तो यह दफा खत्म सपदन सहित जम्मू कश्मीर हज तमीर तरक्की यकीनी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ये 5 अगस्त अयोध्या गसन तत असदुद्दीन ओवैसन वोनमुत वज़ीर आज़म सद गसन सत गलत मैसेज लूकन मज है कि प्रधानमंत्री वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी उस फंक्शन में वो शिरकत ना करें, इसलिए कि वो फंक्शन जो होने जा रहा है उसमें अगर वो बहैसियत प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री शिरकत करेंगे तो देश को एक मैसेज जाएगा कि प्रधानमंत्री एक फेथ के मानने वालों को सपोर्ट कर रहे हैं। अगर वो ये कह देते हैं कि मैं जा रहा हूँ अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में तो उनको कोई उस पर क्वेश्चन नहीं करेगा। यकीनन हर प्रधानमंत्री को अगर वो किसी मज़हब को मानता है तो उसको उस पर मज़हब पे चलने का पूरा इख्तियार है, मगर प्रधानमंत्री एक कॉन्स्टिट्यूशनल हेड भी हैं। प्रधानमंत्री एक संविधान से जुड़े हुए हैं और वो संविधान का सेकुलरिज्म से बेसिक स्ट्रक्चर से उसका ताल्लुक़ है। और अगर प्रधानमंत्री वहाँ पर जाएंगे बहैसियत प्रधानमंत्री तो यकीनन ये एक मैसेज जाएगा कि प्रधानमंत्री एक बिलीफ को और एक फेथ को प्रमोट कर रहे हैं। इसीलिए मैंने कहा कि प्रधानमंत्री को जाना है इंडिविजुअल कैपेसिटी में जाए, उसका लाइव टेलीकास्ट ना कराएं, उस पर कोई रोक टोक नहीं है। प्रधानमंत्री यकीनन हम जानते हैं कि उनका रिलीजन क्या है, कोई ऐसा नहीं है कि नहीं जानता, मगर अब बहैसियत प्रधानमंत्री आप जाएंगे वहाँ पर, उससे ये गलत मैसेज जाएगा। MCH शेरबाग अनंतनाग मज आज तमि सात मरीजों तो तीमारदारों तरफ हस्पताल इंतजामिया खिलाफ नाराजगी हुंद इजहार करना आमुत ये अकिस गबखोर जन हुंद मौत सपद। वन MCH अनंतनाग मज ये बिजबेड़ इलाक तोलक थवन वाजिन रोजी जान जवजा शौकत अहमद जजगी बाबत दाखिल करना आई, ताहम सो जजगी सपदन पत फौत सपद यम किन लवाकिनों तरफ हस्पताल इंतजामिया मुतलिक अमलस पे इल्जाम आयद करान वन आव अमल गैर संजीदगी किन इंसानी जू जाय सपदमुत। यपर हस्पताल इंतजामिया तरफ वन आमुत लवाकिनों तरफ आयद करना आमतन इल्जामन संजीद नोटिस निन आम तो यदवे
अमल तरफ कह कोताही लबन आई तिमन खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल मज अन्न पेशेंट ड्रामा कर डिलीवरी डिलीवरी गई रात दोपक यह ड्रामा कर ड्रामा कर रात ना टोटल तवज्जो दित रात सुबह बर यमो थिएटरस मज बासो यह मोमुत पत बर थिएटरस मज 6 बजे बज 6 बजे पे 9 बजे दित अमि डेड बॉडी पुलिस के जरिए तो कल दोपक यह ठीक थिएटरस मगर शहर शहर वाल यह शहर कर मगर पुलिस के जरिए हैंडल कर डेड बॉडी ड्यूटी नाइट ड्यूटी ड्रामा कर वनकन तमो सारे डॉक्टर अगर वो यह रात अगर वो सुबह थिएटर में ठीक मगर गो क्या आखिर क्या गो यमो क्या वो रात तो या सुबह क्या वो यमो वालानी शहर वालानी शहर अमिस क्या जावा सुजा ठीक नॉर्मल डिलीवरी बोर्ड ऑपरेशन बड़ी ऑपरेशन दौरान शाम तक ठीक रात हालात गई खराब ड्रामा कर रोज ड्रामा कर कार्रवाई डॉक्टर मतलब थिएटरस मज रात ड्यूटी मतलब कार्रवाई इंसाफ मांगन। जी आप बिल्कुल सही कर रहे हैं कि हम इसका इन्वेस्टिगेशन पूरी तरह से कर लेंगे। अभी हम पहले शुरू कर चुके हैं इन्वेस्टिगेशन इसका। हम देख लेंगे कि किसकी गलती है। अगर डॉक्टर साहब की कोई गलती होगी, पैरामेडिकल की गलती होगी, उसको हम ज़रूर सज़ा देंगे। इस वक्त हम नहीं बख्शेंगे। तो क्या है कि कहीं ना कहीं पे गलती हुई है आज एक बार फिर यहाँ पे? नहीं गलती हुई है, लेकिन देखना है ना ये कि गलती हुई है कि नहीं हुई है, कि एक्चुअल क्या है। इंसाफ के तरीके से हमने करना है ना पूरा मामला हल। अब अगर डॉक्टर की गलती है तो उसको हम पकड़ लेंगे, और किसी की गलती है तो उसको पकड़ लेंगे। ये देख लेंगे कि बार बार ये नहीं होना चाहिए। तो क्या इस बार इंसाफ मिलेगा? इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा। डॉक्टर साहब सर तक इंशाल्लाह इसका जल्दी आएगा। लेकिन जो आप कह रहे हैं कि इस वक्त तक बहुत से केसेस हो गए, मैंने उसमें पर्सनली मुदाखलत की है, तो मैंने उसमें कहीं नहीं देखा है कि हमारी गलती है। लेकिन इस वक्त में अभी हमारा पूरा इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ है, इसमें मैं पूरा देखूंगा। अगर हमारे डॉक्टर साहब की नेग्लिजेंस है तो हम उसको ज़रूर सज़ा देंगे, ऐसी बात नहीं है। इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ, मैं डॉक्टर साहब को भी बुला लूँगा, मैं ये सब देख लूँगा। अगर ऐसी बात है कि डॉक्टर की कोई नेग्लिजेंस है, मैं उसमें पूरा एक्शन लूँगा। एक हफ्ते तक मुझे डॉक्टर थे सर? इस वक्त एक ऑपरेशन जिसने किया है, दूसरा एनेस्थीसिया था, और मेडिकल ऑफिसर थे, सीनियर रेजिडेंट थे, उनसे हम सबसे हम लेंगे ना अपना रिपोर्ट लेंगे। तो जिसकी भी नेग्लिजेंस होगी उसको हम जरूर ये। जम्मू कश्मीर मज ये कोरोना वायरस कहर जारी तो खासकर वादी कश्मीर मज पतमो कैंसो दो पे कोरोना वायरस सहित मरन वाले लूकन हंदिस तादाद मज गैर मामूली इजाफा वुचन तत आज ते वादी कश्मीर मज 9 शख्सन हुंद मौत सपदमुत। तो यथ पे जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस सहित मरन वाले लूकन हुंद तादाद 317 ताम वोतमुत। वादी कश्मीर मज ये 5 दोहन हिंद लॉकडाउन पत कुन हदस ताम आज कामकार बहाल सपद। तत जनूबी कश्मीर हंदिस अनंतनाग कस्बस मज आज कारोबारी सरगर्मी बहाल सपजमज। जन SSP अनंतनाग सदिस सदारतस मज एक टीमन मार्केट दौर कोर यथ दौरान तिमो मौजूद सूरत हाल जायजे हो। अत मौके पे दुकानदारन तो लूकन वन आव तम गन हुक्मनामस पे अमल करें युद्ध जन पन तो दोम लूकन हज हिफाजत यकीनी बनाने हुई। तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुद इंतजामिया हालात पे नजर गुजर थो। फाइन भी कर रहा है। आज हमने मार्केट का पूरी अनंतनाग टाउन में दौरा किया अपनी टीम के साथ। बीच बीच में कुछ शिकायतें भी आ रही थी कि गोश्त और सब्जी और खाने पीने की चीज़ों में थोड़ा रेट ओवर चार्जिंग हो रही है। उसी शिकायत को थोड़ा एड्रेस करने के लिए आज हमने रेट चेकिंग भी की। और दूसरा जो कोविड-19 का जो प्रॉब्लम है उसकी वजह से मास्क और जो हाथों की सफाई है उसका जो लोग ध्यान दे रहे हैं, दुकानदार नहीं दे रहे हैं, उस पर भी आज हमारी तवज्जो थी। हम बीच बीच में ईद तक करते रहेंगे सो दैट लोगों को रेट भी वाजिब मिले और जो कोविड-19 की जो प्रिकॉशंस है वो भी लोग अपनी मेंटेन। जिले कपवारिस मज ये आज कारोबारी सरगर्मी बहाल सब्ज। यथ दौरान बाजरन मज रौनक वुचन तत जिले सत तोलुक थवन वालों
ट्रांसपोर्टरों तरफ वन आमुत योदवे पत्मे अकि वरी पे ट्रांसपोर्टर मुश्किलन मज हेन आमुत ताहम इंतजामिया तरफ ट्रांसपोर्टरन हिंद मुश्किल दूर करने बापत कह संजीद कदम तुल आमुत। ट्रांसपोर्टर तरफ मंग कर आम 3 मसल अंजरावनस हवाले गसन कदम तुलने इन युद्ध जन तिमन मजीद मुश्किल वेतरन पेन। बदकिस्मती सान गोडे वन कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गरीबन कुन कह तवज्जो दिवन। पत्मे वरी 5 अगस्त पे वोत सान बसन खड़ा यह तमाम तुम तह पे नजरन तल पत वो दसंबरस मज गया थोड़ा बहुत रिलैक्सेशन गए यल अथ मज पे बर्फबारी गए वगैरह चीज गो अस त्रे गाड़ यल तथ मज आव कोविड 20 मार्च पे वोत नई सर पे बे बंद कह तवज्जो सन ड्राइवर क्लीनर मालिक जबरदस्त परेशान हालतन में खेने खतर कह रिलीफ मिल ना गवर्नमेंट की तरफ। हम गवर्नमेंट से ये इल्तिजा कर रहे हैं कि हमारी गाड़ियों का फाइनेंस है, ईद साल में 2 होती है, ये बकरी की ईद है, हमारे घरों में खाने के लिए कुछ रहा ही नहीं है। दुकानदार हजरात तो अपने हिसाब से काम चला रहे हैं, लेकिन ये गाड़ियाँ कहाँ जाए। इससे पहले 370 का मामला आया, उस टाइम भी हम लॉकडाउन में रहे। अब अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हिंद चेयरमैन मुजफ्फर हुसैन शाहन जम्मू कशीर हिंदिस खसूसी दर्जे सवाल कत करान वोनमुत मरकजी सरकार तरफ यह दर्जे खत्म कर जम्मू कशीर हिंदन लूकन सठा नाइंसाफी करना आमद। स्टेटहुड सेंट्रल गवर्नमेंट दे सकती है कभी भी, वो उनके इख्तियार में है। जहाँ तक 35A और 370 का मामला है, दैट इज अंडर द परव्यू ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट को वो उनके पास पेंडिंग है ये मैटर, और उनको इस पर अपना राय उन्होंने अभी तक नहीं दी है। इट इज सब जुडिस। और जहाँ तक हमारा मानना है, क्योंकि मैं एक सिग्नेटरी हूँ गुपकार डिक्लेरेशन का, नो कॉम्प्रोमाइज। कोई भी जम्मू कश्मीर का बाशिंदा, आज एक बहुत ही अच्छी एक बात हुई है, 1 साल के अंदर अंदर, जो आज 5 अगस्त का 1 साल कंप्लीट होने जा रहा है, हमारे माननीय प्राइम मिनिस्टर अमित जी वगैरह वो सेलिब्रेट कर रहे हैं 5 अगस्त का दिन। मैं उनसे ये पूछ रहा हूँ आपकी चैनल के वसादत से कि वो सेलिब्रेट क्या चीज़ कर रहे हैं। आपने तो जम्मू कश्मीर के लोगों का टोटल एतमाद खोया है। इंडस्ट्रीज बोर्ड तरफ मीटिंग संज कर यम सदारत बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर हिनाहन कर। अत मौके पे महकम किस कामकार जायजा हेन आव तत वन आमुत महकम मरकजी स्कीम जमीनी सोतरिस पे अमलावन बापत संजीद युद्ध जन बेरोजगार नौजवान यमन स्कीमन हुंद फायदे तुलित पान ते आनचोर जेनन तो दोयमन नौजवान ते आनचोर जेनुक मौके फराहम करन। उनसे मैटर उठाया था कि इनको ट्रेनिंग वाइस चेयरपर्सन को भी अप्लाई करा है कि इनका जो ट्रेनिंग बार है सिंस द डायरेक्टर्स मीटिंग ऑन द एनर्जी ऑफ SRO 2। हमारा प्राइम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम जो हमारा है, REGP है, SC/ST को लेके हमने यहाँ पे जो भी काम किया है वो सारा फोकस था। हम लोगों ने यहाँ पे SC/ST में 293 यूनिट्स एस्टैब्लिश किए हैं, जहाँ पे 7 करोड़ 17 लाख हमने उनको सब्सिडी पैसा दिया है, जिसमें उन्होंने करीब 2051 एम्प्लॉयमेंट जनरेट किया है। ये दोनों REGP और PMEGP स्कीम को लेके हुआ है। हमने यहाँ पे काफ़ी ट्रेनिंग्स कराई है बच्चों को, अलग अलग महकमों से। AC रिपेयर है, मोबाइल रिपेयर है, सो दैट उनको हम ट्रेनिंग दे सके और अपनी ही स्कीम्स में उनको एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की कोई भी ऐसी स्कीम वो हासिल कर सकते हैं। मौजूदा सूरत हाल दौरान ये मरकजी सरकार तो जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ मुख्तलिफ मुल्कन मज दरमांद जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन हिंज घर वापसी दौरान कई लोग घरन वापस अन्न आये। तत श्रीनगर से तोलुक थवन वल एक अयालन इंतजामिया मंग कर्म कम्बोडिया मज दरमांद तिहद अयाल कैन दरमांद नफरन हिंज घर वापसी हवाले गसन कदम तुलने इन युद्ध जन घर वालन मज पैदा सपदमुत तशवीश दूर करने। सजाद अहमद भट्ट, बस नवगाम रोजान, नवगाम कनीपोरा। मे रिक्वेस्ट गवर्नमेंट अपील करान कि मे बरादर फसमत कम्बोडिया मज
تٔمِس چھِ بَچہِ دوٗر بَچہِ بیٚیہِ مِسِز تِم چھِ واریاہ سفر کَران تِمن چھِنہٕ کانٛہہ سورسِز تَتہِ تِمن یِم تہِ پونٛسہٕ ٲسۍ وٕنیُک تام تِم ہسا مۄکلے تِمن یہِ زیوٗنمُت اوس تِم ہسا مۄکلے تَتہِ چھِ واریاہ نفر گورمٮ۪نٛٹ نَسا چھُنہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ کٕہٕنۍ ایٚکشن نِوان بہٕ چھُس رِکویسٹ کران گورنر صٲبس سُہ کَرِ فاروٲڈ سینٹرل گورمٮ۪نٛٹس کہِ تِہُنٛد یہِ کٔرِنۍ تِمن گرٕ واپسی کیٛازِکہِ أسۍ ہسا چھِ ییٚتہِ سخ پریشان تِم تہِ چھِ پریشان تَتہِ بس مےٚ چھِ یِہوٚے رِکویسٹ بہٕ چھُس بَڑٕ شُکُر گُزار گُلِستان نِوزِ ہُنٛد یِمو مےٚ موقعہٕ دیُت یہِ وَننُک کہ تِمن ہسا چھِ مہربٲنی کٔرِتھ تِم گٔژھۍ گرٕ واپسی یِنۍ جلد سے جلد کیٛازِ اَسہِ چھِ مدر تہِ بٮ۪مار تِمو کٔر ایمبیسی تہِ فون ایمبیسی چھِ واریاہ دوٗر کیٛازِکہِ ییٚتہِ مۄکلے یپٲرۍ پونٛسہٕ تہِ تِمن تِم ہٮ۪کن نہٕ تور چھِ 2-3 ساس رۄپیہِ لگان تِمن تور تام واتنس انڈین منی تہِ تِمن ہسا کوٚر تِمن تہِ فون تِم چھِ وَنان اَسہِ ہسا وٲژ نہٕ کانٛہہ اِنفارمیشن وٕنہِ یِتھُے ہسا اَسہِ اِنفارمیشن کانٛہہ یی أسۍ ہسا وَنو تۄہہِ تَتہِ کِس گورمٮ۪نٛٹَس تہِ کٔر تِمو أپیٖل تِمو ووٚنُس اَسہِ نسا چھِنہٕ تُہۍ کٔرِو سا کنسٲرن ایمبیسی انڈین ایمبیسی تہٕ انڈین ایمبیسی چھِ تِم کال کران تِم چھِ وَنان تی وٕنہِ نسا چھِنہٕ اَسہِ کانٛہہ وادی کشیر ہندین نوجوانوں طرف یہ نامحسد حالات آسنے باوجود کئیان فیلڈن مز بہترین کارکردگی ہاوت ناو کمو تچ ضلع اننت ناگس ضلع اننت ناگس ست تعلق تھون ول نوجوان پائلاٹن ہندس تات وفدس مز شامل اس فرانس پہ بھارت رفیل ہیت یپر مقامی نوجوانوں طرف خوشی ہند اظہار کران من آمت ہلال احمد وٲنۍ سٕنٛدۍ سۭتۍ چھِ تِم سٮ۪ٹھاہ مُتٲثر سپٕدمٕتۍ جس طریقے سے آج ہلال احمد نکلا ہے وہ ہمارے لیے ایک انسپریشن ہے یوتھ کے لیے تو ہمیں بہت اچھا لگا تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ آگے بھی بہت سارے جو یوتھ ہے وہ نکلے تو ہم اس سے بہت ہی خوش ہیں کہ وہ نکلے آج ہمیں بھی بہت خوشی ہو رہی ہے یہ خالی کشمیر کو نہیں پورے ورلڈ کو یہ خوشی ہے پورے انڈیا کو یہ خوشی ہے کہ جیسے ہلال احمد نکلا ہے تو ہمارے لیے ایک انسپریشن ہے تو جی مجھے یہی لگ رہا ہے کہ جس طریقے سے آج کووڈ-19 کا یہاں پہ پھیلا ہے کہ اور بھی یوتھ جو پڑھائی میں ہے وہ اپنا نام اچھی طریقے سے کریں گے ہر ایک فیلڈ میں تو جس طریقے سے آج ہلال احمد نکلا تو ہمیں بہت کنجو پلوام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد زدوے علاقس مز چناب چہ ویسے کن کیا مشکل لوکن ویترن پیوان تاہم چھ متعلق محکم تو انتظامیہ طرف کان قدم تلنا آمد مقامی لوکو طرف متعلق محکمس مانگ کرنا آمد امہ حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین یُتھ زن لوکن چنابس حوالہ مزید مشکل ویترن پین اس نا زا آبی آسان اس چو ڈیمبو وان مگر آب اس نا زا گئے گلبن تمو کور نہ گور کی تو ون چھن زہوی آبی آسان گژھان چھ بیمار ات کے گژھان بیمار چھ گژھان ڈیمبانیو سۭتۍ ون ییٚلہِ کِہیٖنۍ چھُ ون چھ تی انان ییٚتہِ چھنہٕ کِہیٖنۍ أسۍ چھِ گورمنٹس اپیل کران اَسہِ کٔرۍتو یِم نلکہٕ ییٚتہِ کھڑا اَسہِ چھُنہٕ آب کِہیٖنۍ أسۍ چھِ ڈیمبون چٮ۪وان اَسہِ چھُ نلکن آسان آبٕے أسۍ چھِ انان ڈیمبو منٛز آب بیٚیہِ چھنہٕ اَسہِ سڑک کِہیٖنۍ چھُنہٕ آبٕے أسۍ چھِ گژھان ڈیمبن پٮ۪ٹھ انان ڈیمبہٕ وۄنۍ تہٕ یی پاکناوان تہٕ چٮ۪وان امہِ سۭتۍ گٔے أسۍ بٮ۪مار اَسہِ گٔے واریاہن کانٛہہ چھُنہٕ کران گورے اَسہِ پھٕٹۍ مہنِین زنٛگہٕ تور گٔژھۍ کانٛہہ چھُنہٕ کران گورے کلون گژھِ اَسہِ آسٕنۍ اَسہِ گوٚژھ آب حاجی بل کوٹھی پور بڈگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقس مز پتمہ کیا کال پہ چنابچ ویسے تو یہ معاملہ کئی پھر محکمہ پی ایچ اے کن ذمہ دارن ہز نوٹس مز ان آو تاہم چھ آز تام کان قدم تلن آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد علاقس مز لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت گھن سنجیدہ قدم تلن ین یُتھ زن لوکن مزید مشکل ویترن پین تیل گۄڈنیٚتھٕے چھِ پرابلم آبٕچ آب چھُ اَسہِ مان ژٕ نلکہٕ چھِکھ ترٛٲومٕتۍ تَتہِ پٮ۪ٹھ وٕنیُک تانٮ۪تھ چھُ ییٚتہِ کیٛاہ چھُو تۄہہِ برونٛٹھ کَنٮ۪تھ حظ نلکہٕ اَسہِ چھِ یِم ماجہِ کورِ گژھان بِلکُل حظ واریاہ تنٛگ دستہٕ اَسہِ چھُ یوٗتاہ آب دوٗر مطلب مان ژٕ صُبحس چھِ 10 بجہِ گژھان زنانہٕ اورٕ چھَنہٕ 1 بجہِ تام آسان نٔنی گٔیے تہٕ گٔے کوٚتَن پَتہٕ چھُ مردس پیٚوان یورٕ گژھُن بٕتھِ آب بالٹیٖن اَنُن پَتہٕ کَرُن بَتہٕ تیار سون بَتہٕ حظ چھُ گژھان 2-2 بجے توٚتام تانۍ چھِ اَسہِ نٮ۪ماز تہِ آسان سپدیمٕژ یِم ماجہِ کورِ یِم چھِ گژھان اَسہِ واریاہ پریشان واریاہ أسۍ چھِ تُہنٛدِ وسادت سۭتۍ کران گورمنٹس اپیل مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرتو اَسہِ کٔرتو یہِ آب یپر دردپور لولاب کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقس مز لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت کیا وری برو سروس لانہ بچھاونہ آئی تاہم چھ آز تام
لوکن صاف چناب فراہم کرنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت گھن قدم تلن ین یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین. یہ مشکلات ہے ہم لولاب درد پورہ سے کھٹانا والا سے ہماری کئی صدیوں یہاں پانی جاتا ہے دیور والا ٹکی پور والا ہمیں پینے کی بہت پرابلم ہے اور جو کئی صدیوں جو نل کے آئے تھے کوئی جس پر سیٹی بھی نکالی کوٹ ہو رہے لیکن ہمیں پانی ڈفیکلٹی ہے بہت یہاں بہت پرانا پانی یہیں سے نکلتا ہے. محکمہ امور صارفین ست وابستہ فیئر فرائز شاپ ڈیلرو طرف آج بڈگامس مز خاموش احتجاج کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل شاپ ڈیلر انصاف فراہم کرنے منگ کران احتجاج میں شامل شاپ ڈیلرو طرف ون آمت یدوے کئی پھر ذمہ داروں طرف تہذ مستقلی ہند یقین دن آو تاہم کھانا قدم تلن آمت یم کن تم احتجاج کرنس پہ مجبور سپد. احتجاج میں شامل ڈیلرو طرف منگ کرنا آمت ات معاملس کن گھ زون دن یون یت زن تم دوبارہ سڑکن پہ ینس مجبور سپدن. ہم نے یہاں جو بڈگام میں جو اس وقت جو منعقد ہو رہی ہے اس میں ہم نے سارے ڈسٹرکٹ کشمیر کے سارے جو ڈسٹرکٹس ہیں ان کے سارے نمائندوں کو یہاں مرکزی سرکار طرف یہ موجود صورتحال نظر تل تھوت لوکن 5 رتن مفت راشن فراہم کرنے اعلان کرنا آو تب آج 59 ٹنگمرگ مز محکمہ امور صارفین طرف لوکن مز مفت راشن بٲگرن آمت یل زن سٲرپو طرف ون آو یہ موجود صورتحال دوران تمن کئی رنگو مشکل ویترن پیوان تاہم حکومت طرف مفت راشن فراہم کرنے ست تمن کن حدس تام راحت ووتمت. ترے 3 رتن راشن ماز مقصد یہ 5 رتن راشن تو گۄڈنیُک رٮ۪تھ حظ نیوٗ آز اَسہِ حظ گژھِ اَمہِ سۭتۍ سہوٗلیت ترالس مز آج پلسہٕ طرف عوامی دربار سانز کرنا آمت یت مز سول سوسائٹی ہند ممبرو تو زیزت شہریو شرکت کر. ات موقع پہ یہ موجود صورتحالس حوالہ کتن دل دن آو تب ات موقع پہ دربارس میں موجود لوکو طرف کئی مسلہ تہ وتلاونہ آمت یل زن پلسس ذمہ داروں طرف لوکن یقین دن آو مسلین ترجیح بنیادن پہ انزراؤن تاہم پز لوکن پلسس تو انتظامیہ موجود صورتحالس دوران اتواس کرن. انٹریکشن ہم نے کی تھی آج لوکل جو ہے یہاں پہ سیاست شہری جو ہے ان کو ہم نے لایا تھا یہاں پہ مدعو کیا تھا آج. یہ مین اس کا مقصد یہ تھا کہ جو 28 29 30 اور جو آگے بھی ہے عید تو اس کے لیے جو سنگری بٹ ورمل کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقس من سڑکی ہز خستہ حالی حوالہ کئی پھر حکامن ہند زون علاقس کن پھرنا آو تاہم آج تام امہ حوالہ کھانا قدم تلن آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو مقامی لوکو طرف منگ کرنا آمت سڑکی ہند شہر پر حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین. ہمارا جو یہاں پہ جو ڈی سی آفس ہے وہ یہاں سے بس 1 کلومیٹر کے دائرے پہ لیکن یہاں پہ کوئی دھیان نہیں دیتا ہے. ہم نے بہت پرابلم گژھان وتہِ ہٕنٛز آبٕچ چھِ گژھان پرابلم کہ مشکلات چھِ گژھان أمِس پریگنٹ زنہِ ہٕنٛز چھِ مشکلات گژھان ییٚتہِ پٮ۪ٹھ چھِ پیٚوان یہِ مطلب تَمہِ ساتہٕ کھۄنہِ منٛز نِنۍ. جو نیشنل ادھر کو جاتا اوپر سنگری کی اور وہاں سے 300 میٹر ہے سارا یہ. ناظرین ات ست ووت خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.